वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। हम बात करें तलाक की वजूहात, रीज़न्स एंड ऑल, और मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर फ़ातिमा जी। फ़ातिमा जी, मुझे बताइएगा, ये जो बैरून मुल्क अफराद चले जाते हैं शादी वादी करके और उसके बाद वहाँ से तलाक भेज देते हैं, तो या फिर कुछ बीवियाँ वहाँ पे भी मौजूद होती हैं, शादी यहाँ पे होती है, वहाँ जाके वहाँ पे नेशनल हो जाते हैं, उसके बाद तलाक दे देते हैं, वो क्या सिचुएशंस होती हैं? जी, ये आपने बहुत अहम सवाल किया है। हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स इस मसले के अंदर बहुत परेशान रहते हैं। जो कानूनी तरीका ये है कि जब आप बाहर यहाँ से शादी करके जाते हैं तो निकाह नामा आपका यहाँ रजिस्टर होता है, क्योंकि पाकिस्तान में शादी हुई। आइली कवानीन मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 के तहत वो रजिस्टर होगी पाकिस्तान में। ठीक। जब आप बाहर चले गए, हमारे यहाँ बहुत से लोग बाहर रिश्ते करते हैं, बेटियाँ ब्याह देते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन उसमें मैं पेरेंट्स के लिए ख़ास तौर पे ये बताना चाहती हूँ, अहम बात वो ये है कि वो निकाह को उधर जिस एरिया में खामद रह रहा है, वो अमेरिका है, कनाडा है, जो भी मुल्क है, वहाँ शादी को रजिस्टर ज़रूर कराइए उधर जाके, वहाँ जाके, सो दैट उनकी बच्ची जो है वो सिक्योर हो जाए। ठीक है। होता ये है कि वो वहाँ से जाके वो कहते हैं जी पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, हमने क्या करना है, वहाँ शादी को रजिस्टर करा के वहाँ जाके देते हैं तलाक जब, तो वहाँ से तलाक का जो प्रॉब्लम है वो फीमेल ने यहाँ पे यूनियन काउंसिल को केटर करना है, ख़ुद इतला देनी है, 60-70 हज़ार उसके यूनियन काउंसिल के इस 3 माह के प्रोसेस में लग जाते हैं। आदमी वहाँ से तलाक के 3 नोटिस भेज के फारिग हो जाता है, उसको कोई खर्चा भी नहीं है, उसको कोई मेंटल एग्री भी नहीं है, मगर जब वो सारी प्रॉब्लम हो जाएगी तो वहाँ पे तो प्रॉपर्टी 50-50 हो जाएगी। बिल्कुल ऐसा ही है। अगर वहाँ तलाक रजिस्टर्ड हो तो आदमी 10 दफ़ा सोचेगा, क्योंकि वहाँ पाकिस्तान और इंडिया के अलावा बैरून मुल्क तकरीबन बहुत सारे मुस्लिम ममालिक प्लस वेस्टर्न कंट्रीज़, वहाँ पे रिवाज यही है कि जब तलाक होगी तो खामद और औरत दोनों के दरमियान जो कुछ भी उनका जॉइंट है वो 50-50 डिवाइड होगा। इसलिए हमारे मर्द हज़रात पाकिस्तानी ख़ास तौर पे बच्चियों की जब शादियाँ बाहर होती हैं वो अपनी बीवियों को वहाँ रजिस्टर नहीं कराते, उनकी मैरिज रजिस्टर्ड नहीं होती। मैंने ऐसे ऐसे केसेस डील किए हैं, मैं नाम नहीं ले सकती, बड़े बड़े नाम, जिनकी शादियाँ दुबई, कनाडा वहाँ पे हुई और वहाँ पे दे हैड टू फाइट अ लॉट, 3 to 4 years, 5 years, मे बी 10 years उनको लग गए इस चीज़ को साबित करने में कि हम वैलिड मैरिज में इस आदमी के साथ रह रहे थे, सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी को सिक्योर करने। अच्छा, एक और मैं फिर एक कॉल लेती हूँ जयंत की। मुझे बताइएगा कि इसी सिचुएशन में अगर मर्द एक बीवी शादी करके लेके गया, वहाँ उसको रजिस्टर्ड करा देता है, अब आपको पता है मियाँ किस किस्म के होते हैं, फिर दूसरी तीसरी भी उनकी जो है ना कहानियाँ खुली होती हैं, ऑप्शंस जो 4 उनको जा, अगर वो दूसरी शादी कर लेता है तो बाहर मुल्क में रहता है तो वहाँ पे तो वो दूसरी रजिस्टर्ड नहीं करा सकता, और मोस्टली जिस तरह के लोग रहते हैं वो रजिस्टर्ड के बगैर शादी करते हैं, और वो रजिस्टर करवाते हैं ना वो पाकिस्तान की इधर काउंसिल के साथ रजिस्टर करवा लेते हैं, मगर वहाँ पे रजिस्टर नहीं। इस सिचुएशन में फिर क्या कहानी होती है ऐसे लोगों की? देखिए, इस सिचुएशन में औरत जो है वो सिर्फ फिर अपनी जुरिस्डिक्शन यहाँ की जो पाकिस्तान की बनती है वहीं पे इतला कर सकती है दूसरी बीवी के हवाले से, क्योंकि ये लॉ मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस जो है ये औरत पूरी दुनिया में जहाँ भी रह रही है उस पर लागू है। वो कहीं से भी इनिशिएटिव ले सकती है, चाहे वो अमेरिका में रहती है, वो वहाँ से नोटराइज कराएगी अपना पावर ऑफ अटर्नी और सारा कुछ जो उसने करवाना है वो वहाँ से बैठ के करवा के एम्बेसी के थ्रू पाकिस्तान में यूनियन काउंसिल के थ्रू अपनी जो भी उसकी रेमेडी है वो ले सकती है। मेंटेनेंस खावा नहीं देता, वो यहाँ से मेंटेनेंस भी लगवा सकती है। यूनियन काउंसिल में सिर्फ उसको एक एप्लीकेशन डालनी है। तो हमारी यूनियन काउंसिल का बहुत ताल्लुक है, और हमारे अमूमी तौर पर ये बातें लोगों को पता नहीं होती है, वकील हजरात भी नहीं बताते, ज़्यादातर मेल्स होते हैं और वो कोशिश करते हैं कि लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा ना करें, हालांकि हदीस है कि लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करो, दुश्वारियाँ नहीं। तो हमें चाहिए कि हम लोगों के मसाइल को हल करने के लिए 2 स्टेप आगे जाएं, प्रोएक्टिव हों। और अमूमन हमारे जो वालिदैन हैं उनको भी चाहिए कि वो किसी भी वकील के पास जाने से पहले आप अपनी ज़रा छानबीन ज़रूर कर लीजिए। अच्छा, एक जन्नत की कॉल है, परेशान लग रही है, उनसे बात ज़रा कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जन्नत जी। वालेकुम सलाम। ठीक ठाक गुड़िया, मेरी जान बताओ क्या पूछना चाहोगी? ठीक हो, खैर है? जी बिल्कुल ठीक मैडम, मेरा ये मसला है, मैं कराची से बोल रही हूँ। मेरे शौहर ने मुझसे दूसरी शादी की थी, अब वो मुझे मारता पीटता है, घर से निकालते हैं और मेरी 4 बेचते हैं, इसकी वजह से मुझे मारता पीटता है। तो कोई मेरा मदद करने वाला नहीं है, तो आप लोग मेरी मदद कर सकते हैं? अच्छा, रोना नहीं, परेशानी आप बात कीजिएगा फ़ातिमा जी ज़रा मसले में। मुझे क्वेश्चन समझ आया है, वो कह रही है मियाँ मारता पीटता है। पीसीआर में बताइएगा, क्लियर कीजिएगा मुझे उनकी पूरी सिचुएशन। मियाँ मारता पीटता है, और क्या कह रही थी जी? और क्या कह रही थी? गालियाँ देते हैं, मारते पीटते हैं, तशद्दुद करते हैं उनके ऊपर। जी, इनके पास 2-3 रेमेडीज़ हैं। बच्चों को भी मारते पीटते हैं? जी, इनके पास 2-3 रेमेडीज़ हैं। इनको क्वेश्चन
ہاں آنسر دے پوچھ دوں؟ سکتے ہیں. جی جی نہیں میں بتا رہی ہوں ان کے پاس 2-3 ریمیڈیز ہیں. نمبر 1 تو یہ اپنے ڈومیسٹک وائلنس کے اندر یہ FIR درج کروا دیں اوکے قریبی تھانے میں. ڈومیسٹک وائلنس کی ہمارے یہ قانون کا حصہ جنت ہے. سن رہی ہو نا, تھانے میں درج کرانا ہے ڈومیسٹک وائلنس, ڈومیسٹک وائلنس, گھریلو تشدد کے بنیاد پہ. اچھا ٹھیک ہے, گھریلو تشدد کی بنیاد پہ تم نے قریبی تھانے میں جو ہے نا اس کی کمپلین درج کرانی ہے بیٹا. دوسرے نمبر پہ آپ کے پاس آپشن ہے پنجاب اومبڈس پرسن ہیلپ لائن میرے ایک دفعہ 1043. سر بھی پھاڑا تھا تو میں تانے گئی تھی کی حالت میں تھی, میں تمہیں گئی تھی, وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ابھی یہ ٹائم نہیں ہے تم لوگ جاؤ پھر آ جاؤ. پھر میں گئی تو کہاں کے پرچے لکھ کر لاؤ, اور میں ان پڑھ ہوں تو پھر میں نہیں جا سکی. ابھی میرے شوہر کہہ رہے کہ اگر تم نے کوئی تانے گئی یا کسی سے بات کی تو پھر اس گھر میں نہیں رہو گے. اور میرے بھائی لوگ وہ بھی میرے کوئی مدد ابھی مجھے مار کر اس گھر سے چلے گئے. کتنی تکلیفیں ہیں. اور دیکھیں یہ انہوں نے جو سوال کیا ہے یہ ہمارے تقریباً 90% آبادی کا مسئلہ ہے. ہم تو یہ کیسز ڈیل کرتے رہتے ہیں. اس میں لوگوں کو یہ تربیت, میں وہی تربیت کی بات کر رہی تھی, ہمارے ہاں مردوں کو تربیت نہیں ہے کہ ایز بیٹا ایز بھائی کیسے بیہیو کرنا ہے. جو ماں کی قدر نہیں کر سکتا, بہن کی نہیں کرتا, وہ بیوی کی بھی نہیں اور کرتا. آگے دھمکی دیکھیں, بچے بھی ہیں, مار پیٹ رہا ہے, سر پھاڑ دیا, بچوں کو بھی مار رہا ہے, اور دھمکی آگے لگاتا ہے اگر تم نے کمپلین کی یا گھر پہ بھی جا کے بولی یا کچھ کیا تو میں تمہیں یہاں سے گھر سے نکال دوں گا. آگے گھر والے بھی ان کا رکھنے مجھے والے لگ رہا ہے جواز مسئلہ یہ ہوگا, یہ فائنینشلی امپاورڈ نہیں ہے. ہمارے ہاں ایسی خواتین جو اس طرح کے حالات کا شکار ہو جاتی ہیں وہ اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہوتی فائنینشلی, کسی جاب پہ نہیں ہوتی, یا پڑھی لکھی نہیں ہوتی جس کی وجہ سے انہیں جاب نہیں مل سکتی, یا وہ کسی اور ہنر میں نہیں ہوتی, اور ان کی اپنی چھت نہیں ہوتی. اور تیسری سب سے امپورٹنٹ چیز ان کے ماں باپ جو مسئلہ ہے. مجھے تو اس کا مسئلہ سالو کروائیں بھائی. دیکھیں اس میں تو ہمارے جو گھر ہیں اس کی تربیت کی بات میں بار بار کہہ رہی ہوں, ہمارے اساتذہ بھی اس پہ نہ فوکس کرتے ہیں. یونیورسٹیز کالجز میں لڑکوں کی تربیت بہت ضروری ہے. ہمارے ہاں لڑکوں کی تربیت پہ زور نہیں ہے. وہ جب لڑکا گھر آتا ہے بہن اٹھ کے اس کو پانی دیتی ہے, ماں اس کے آگے روٹی گرم لگاتی ہے. جب اس کی شادی ہوتی ہے وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ بیوی یہ سب کام کرے جو بہن اور ماں کر رہی تھی, کیونکہ اس کو عادت ہے حق چھیننے کی. اس کو ماں نے تربیت ہی نہیں دی کہ جب بہن بھی تمہاری باہر سے آئے گی تو اس کو تم نے بھی پانی پلانا ہے, تم نے اس کا بھائی ہاتھ بٹانا ہے. سو جب تربیت بیٹے میں نہیں ہے تو وہ بعد میں الٹیمیٹلی وہ یہ سب کام کرے گا. یہ سب گروتھ کے مسائل ہیں, آپ کی گھریلو تربیت کے مسائل. فاطمہ جی سلوشن بتا رہی ہیں یہ ساتھ میں کہ اس طرح کی تربیت دینی ہے, مطلب یہ نہیں بات کرے کہ تربیت دے, تربیت میں کرنے کیا اسٹیپس ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ اس طریقے سے تربیت کو پروان چڑھائیں, اور یہ تو ہماری تربیت کوئی ہے ہی نہیں. بات صحیح ہے. اچھا, خواتین کو امپاور کریں, بچوں کو پڑھائیں, بیٹیوں کو پڑھائیں, شادیاں کر کے جان نہ چھڑائیں کہ بس ایک گھر سے فرد کم کرنا ہے جس کا کھانا پینا رزق جو آپ کو بھاری پڑا ہوا ہے کہ اس کے کپڑے بھی لینے, عید کے جوڑے بھی لینے. یہ پیرنٹس کو جو یہ ڈپریشن ہے نا کہ بھائی ہم ان بچوں کے لیے کما رہے, اس میں سے ایک بچہ کم ہو شادی کر کے جائے, دوسرا بچہ جائے شادی کر, یہ نہیں ہے. یہ ذمہ داریاں آپ اپنے سر سے جو یوں پھینک رہے ہیں وہ نہیں کرنی. ذمہ داریوں کو خوبصورتی سے تحفتاً دینا ہے کسی کو. مگر ہمارے وہاں یہ ہے کہ دیکھیں اب اس طرح کے سچویشن میں بیچاری گھر بھی نہیں جا سکتی, اس کو ایکسیپٹ واپس بچوں سمیت میکا نہیں کرتا, یہ تو فیکٹ ہے. تھینک یو سو مچ. یہ تو اینڈ کال نے تو مجھے ایسے ٹرامے میں ہی کر دیا, مطلب میں ادھر ادھر ڈسکس کر رہی ہوں لوگوں کے مسائل, وہ یہ والی کال سن کے تو میں کسی اور ہی فیز میں چلی گئی. اس کی اگر کال ہے تو اس کا رابطہ نمبر دیجیے گا, میں اس کو کنیکٹ کروا دوں گی. علی ان کا آپ رابطہ اور نمبر چیزیں جو ہے نا کانٹیکٹ فاطمہ جی کو ضرور دیجیے گا تاکہ جو رہنمائی ہو سکے وہ فاطمہ کو ضرور بتا سکے, گائیڈ کر سکے, اور آپ کو اس کا صدقہ جاریہ جو ہے نا ثواب ملے گا. ایسے لوگوں کی تو مدد کرنی چاہیے, بیکاز اصل بات یہ وہی آگاہی نہیں ہے لوگوں کے لیے. یہ دیکھیں آپ کو سلوٹ, اس لیے آپ کو یہاں پہ بلایا تھا. کچھ لوگوں کو کہنا نہیں پڑتا, کچھ لوگ بڑھ چڑھ کے ایسے کاموں میں حصہ لیتے ہیں. تو ایک بریک کے بعد آپ کو دوبارہ ملتے ہیں.